आज की वीडियो ना सब बहनों के लिए बहुत ख़ास है क्योंकि आज मैं आपसे एक ख़ास बात शेयर करने वाली हूँ। अक्सर ना हम रिज़्क की बरकत ना रहने या शौहर के काम में जो रुकावट की शिकायत करती रहती है ना, तो क्या आप जानती हैं कि रिज़्क सिर्फ मेहनत से नहीं बल्कि बरकत आने वाली आदतों से बढ़ता है। तो आज मैं आपको ऐसी 10 आदतें बताऊँगी जो आपने अपनानी है, तो इंशाअल्लाह आपके शौहर की जो रिज़्क में बरकत आएगी ना, घर में जो सुकून आएगा ना, वो दिल में जो एक सुकून कहते हैं ना अल्लाह की तरफ से आएगा ना, वो इंशाल्लाह आएगा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई होप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक का शुक्र है मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी बस जो डेली की हमारी रूटीन है वो भी आपसे शेयर करूँगी और कुछ ख़ास बातें भी शेयर करूँगी जिसको आम रूटीन में हम वो कहते हैं ना इग्नोर कर देते हैं, ध्यान नहीं देते और फिर बस ये सोचते हैं कि हमारे घर में जो रिज़्क है ना वो ख़त्म हो चुका है। इतनी तंगी होती है, इतनी परेशानी होती है, मेंटली तौर पे हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। लेकिन वो आदतें जहाँ हम उन आदतों को छोड़ चुके हैं, तो बस उन्हीं आदतों के ऊपर बात करेंगे। यकीन माने आपने एक दिन इन आदतों को आपने जब उस पे ध्यान देना, ये आदतें आपने अपनानी, तो आप एक दिन में वाज़िह फ़र्क देखेंगी। सबसे पहले आपने क्या करना है, सुबह के वक़्त आपने उठना है। घर मतलब जितने आपके घर में फ़र्द हैं, अपने शौहर को, अपने बच्चों को सुबह के मतलब आपने उठाना है। जो फ़जर के बाद जो सोने का टाइम है ना, वो रिज़्क की जो तंगी है ना, उसको लाता है। बल्कि जब तक वक़्त जो फ़जर का टाइम है ना, उस वक़्त जो रिज़्क की जो मैं कहती हूँ बढ़ता है ना, आपने देखा कि वो कहते हैं रिज़्क जो सुबह को फ़जर के बाद जो रिज़्क मिलता है ना, उस वक़्त ना अल्लाह ताला रिज़्क सब में बाँट रहा होता है। वो कहता है कि है कोई बंदा मतलब जो मुझसे रिज़्क ले, तो बस आपने क्या करना है कि फ़जर के बाद आपने बिल्कुल भी नहीं सोना, ख़ास तौर पर दुआएँ करनी है, तस्बीह करनी है, खुद भी उठें, शौहर को भी जगाएँ और घर में जब अज़ान की आवाज़ जो गूंजती है ना, वो बरकत खुद ब खुद ही आपकी जो वो दस्तक देती है। दूसरे नंबर पे क्या कि शौहर के लिए दुआ, रोज़ हम दुआ ज़रूर करें, लाज़मी एक दुआ करें, या अल्लाह मेरे शौहर के रिज़्क में बरकत अता फ़रमा, उसके हाथ में खैरात रख, खैर रख, उसकी थकन को सुकून में बदल दे। दुआ ना औरत का सबसे बड़ा हथियार है, सबसे बड़ा हथियार है। तो उसके बाद आपने जो हम इस चीज़ को नहीं ध्यान देते, जो शौहर की इज़्ज़त है, तीसरे नंबर पे जो शौहर की इज़्ज़त है ना, आपने वो करनी है। इज़्ज़त देने से ना बहुत ज़्यादा जो मस्बत है ना, वो जो एक इज़्ज़त बढ़ती है ना, अल्लाह ताला मैं कहती हूँ इतनी बरकत उतारता है। ज़ुबान से शिकायत कम कर दें, ज़्यादा मैं कहती हूँ बस वो जो शिकायत होती है ना, आप उसको ख़त्म ही कर दें। दुआ ज़्यादा से ज़्यादा होगी तो जो रिज़्क है ना, वो खुद ब खुद ही आपके घर में आएगा। और जो रिज़्क में हलाल का ख़्याल ना, अगर शौहर की कमाई में हलाल की फ़िक्र होगी ना, तो थोड़ा-सा भी ना आपको बहुत ज़्यादा काफ़ी लगेगा। हराम से बचने वाली औरतें ना घर की दीवारों तक में भी ना बरकत भर देती हैं। क्योंकि उसे पता होता है अल्लाह जो थोड़ा दे रहा होता है ना, उस पे सब्र और शुक्र अल्लाह अल्लाह पाक इतना अदा करते हैं और उसी शुक्र में अल्लाह पाक उसे और बहुत ज़्यादा देती है। और ख़वातीन ख़ास तौर पर ख़वातीन ये काम करें कि घर में ना सदका मैं कहूँ लाज़मी रखें। छोटी चीज़ भी हो, जैसे कि एक रोटी हो किसी परिंदे को डाल दी, या बस थोड़े से कोई पैसे हों ज़रूरतमंद को दे दिए। ये नहीं कि आप बहुत बड़ा सदका करें कि बहुत ज़्यादा आपको उसकी ज़रूरत है, बिल्कुल भी नहीं। जितनी अल्लाह पाक ने आपको गुंजाइश दी है, आप थोड़े से दें। आप जो सदका है ना, वो रिज़्क का सबसे बड़ा जो कहते हैं ना हथियार, वो रिज़्क को बढ़ाता है। तो आपने क्या करना, आपने थोड़े से करना, आपने बहुत ज़्यादा भी नहीं करना। अल्लाह पाक आपको तौफीक ज़्यादा की दे तो आप ज़्यादा भी करें, लेकिन आप थोड़े से करके देखिए, यकीन माने कि ये इतना बड़ा हथियार है कि जब आप एक रोटी देती हैं, मैं कहती हूँ वो 10 रोटी आपको पलट के आएंगी। मतलब एक रिज़्क में इतना ज़्यादा वो ज़रिया बनता है। और उसके साथ साथ आपने ना घर में सूरतुल जो वाक़या ना उसकी तिलावत करनी है। अच्छा, तिलावत नहीं आपके पास टाइम है तो आप वैसे मोबाइल में लगा के इसको स्पीकर पे लगा दें। ये सूरत ना रिज़्क की सूरत कहलाती है। अगर रोज़ या हफ्ते में या चंद बार आप पढ़ ली जाए, तो अल्लाह से ताला ऐसे दरवाजे खोल देता ना जिसको हमें वहम भी नहीं होता, मतलब उधर ध्यान भी नहीं जाता, उधर से हमारे लिए वसीले बन जाते हैं, उधर से हमें रिज़्क आना स्टार्ट हो जाता है। अच्छा, आपने ना नाशुक्री छोड़ दें। अक्सर हम कह देती हैं कुछ बचता ही नहीं है, बरकत ही नहीं है ही नहीं है। तो ये जो अल्फाज है ना, ये खुद ब खुद जो हमारी बरकत है ना, उसको रोक लेते हैं। तो ये जो आपने काम है ये बिल्कुल छोड़ दें, नाशुक्री को छोड़ दें। शुक्र करें, शुक्र करेंगे अल्लाह पाक ते उतनी नेमतें बढ़ा देगा। हर बात पे हर लफ्ज़ पे अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें। अल्लाह पाक ने आपको जितना दिया, आप ये सोचें आप पता नहीं कितनों से अच्छी हैं, कितनी हज़ारों लाखों से बेहतर हैं। तो हर बात पे अल्लाह पाक का शुक्र करें, अल्हम्दुलिल्लाह कहा करें। घर को, और मैं कहती हूँ घर को ना आपने साफ़ रखना है। अच्छा, गंदे घर में ना फरिश्ते नहीं आते,
اور فرشتوں کے بغیر گھر میں برکت بھی نہیں آتی۔ تو صفائی کے ساتھ ساتھ خوشبو لگائیں، قرآن پاک کی تلاوت چلائیں اور نیت کریں کہ میرے گھر برکت والا ہو۔ ایک عورت ہوتی ہے، یقین مانیں جب وہ صفائی کر رہے ہوتے ہیں تو یہ نہیں کہ بھئی میں صفائی، یقین مانیں اس سے ہمارے گھر میں برکت بھی ہوتی ہے، ایک پرسکون ماحول ہوتا ہے، اور وہ کہتے ہیں یہ گھر ہے جو ہماری جنت ہے۔ اللہ پاک نے آپ کو چھوٹا دیا، بڑا دیا ہے نا اللہ پاک نے، بس آپ اس کو صاف ستھرا رکھیں۔ شوہر کو خوش رکھنا، ایک مسکراہٹ، ایک جو کہتے ہیں نا ایک الفاظ نا، اس کی چھوٹی سی بات شوہر کے دل میں نا دعائیں نکالتی ہیں، اور آپ شوہر کی جو دعا عورت کا نا سب سے بڑا وہ جو کہتا ہے نصیب بدل دیتی ہے۔ مطلب وہ آتے ہیں، ہم لوگوں کی مطلب عورتوں کی عادت ہوتی ہے جو سارے دن کی مطلب ہم سناتے ہیں، ٹھیک ہے ہم نے اسی کو سنانی، شوہر کو سنانی ہے، اس کے لیے ہم نے کس کو کہنی ہے؟ لیکن آپ ایک چیز کا خیال رکھیں نا کہ اس نے ادھر ہی رہنا ہے، آپ پہلے اچھی باتیں کریں، کچھ اچھا مطلب میں کہتی ہوں آپ مسکرا کے بھی دیکھ لیتے نا، جو ایک ہمارے شوہر ہے جو صبح سے رات تک ایک محنت کے لیے، ایک مشقت کے لیے پھرتے ہیں، جب آپ کی مسکراہٹ ہوتی ہے اس کی ساری تھکن دور ہو جاتی ہے۔ اچھا بعض دفعہ دیکھا کہ عورت تھکا ہوا، مطلب وہ عورت ویسے بھی تھکی ہوتی ہے سارا دن میں، ٹھیک ہے مان رہے کہ وہ سارا دن اس کا اتنا مصروف جاتا ہے، لیکن جب شوہر آتا ہے نا اگر وہ تھوڑا سا ہنس لیتی ہے، میں کہتی ہوں اس کی ساری تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے، وہ سب کچھ بھول جاتا ہے۔ لیکن اگر وہ آتا ہے، اگر اس کا روکھا سوکھا منہ ملے گا، مطلب منہ بنا ہوا ملے گا، ٹینشن فری ملے گا، تو اسے خود ہی مطلب اس کا بھی موڈ ایک تو پہلے ٹینشن میں ہوتا ہے اور وہ خراب ہو جاتا ہے، تو ایسا بالکل بھی نہیں کرنا۔ فریش رہا کریں، ہنستی مسکری رہا کریں، اچھے دل سے ویلکم کیا کریں، خوش ہو کے کیا کریں، یقین مانیں بہت زیادہ یہ آپ کی جو زندگی میں چینج ہے نا وہ آپ دیکھیں گی۔ اور سب سے بڑی بات جو دل ہے نا اس کا تو اسے اللہ ہی جانتا ہے، انسان تو نہیں جان سکتا، لیکن صاف دل سے نا نیت، ہر کام میں نا نیت رکھیں کہ میں اپنے شوہر کے لیے کر رہی ہوں، اللہ کی رضا کے لیے کر رہی ہوں۔ مطلب آپ اللہ کی رضا شامل کریں گے تو میں کہتی ہوں ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ جب آپ کی نیت صاف ہوتی ہے تو رزق خود بخود چل کے آتا ہے نا۔ تو رزق کا تو جو نیت ہے اس کو تو اللہ پاک کو پتہ ہے نا کہ ہمارے دل میں کیا چل رہا ہے، ہمارے دل میں کیا نہیں، مطلب آپ زبان سے جو مرضی کہہ لیں، لیکن جو نیت ہے، جو دل ہے نا اس کو تو اللہ پاک ہی جانتا ہے۔ اور جب آپ کا دل صاف ہوگا، آپ کی نیت صاف ہوگی نا، تو ساری مشکلیں آسان ہو جائیں گی، کوئی بھی کام ہے، کوئی ایسی پریشانی وہ آپ کے دیکھے کیسے دور ہوں گی۔ اچھا یہ ہماری مطلب یہ جو میری بہنیں مطلب یہ عادتیں سننے میں تو چھوٹی لگتی ہیں، مگر جب ان کا اثر آپ بہت گہرا ہوتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے شوہر کی کمائی میں برکت ہو، بس ایک دن کے لیے آپ یہ آزما کے دیکھیں، آپ خود بخود محسوس کریں گے گھر میں سکون، اور جو شوہر کے چہرے کے جو سکون اور جو دل میں خوشی آئے گی نا، تو اگر آپ یہ مطلب میں کہتی ہوں آپ ایک لازمی کریں اور کر کے تو دیکھیں، مطلب آپ خود مطلب بہت سی باتیں ہوتی ہیں ہم سن کے اس کو اگنور کر دیتے ہیں کہ نہیں بس ایسے یہ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، کچھ بھی ہوتا ہے یہ چیزیں ہمارے گھر میں یہ کسی کے لیے فائدہ نہیں دیں گی، ہمارے خود کے لیے فائدہ دیں گی، یہ کسی دوسرے کو نہیں دیں گے، کسی کے دوسرے کے گھر میں نہیں جائے گی، ہمارے خود کے لیے۔ اگر ان چھوٹی چھوٹی عادتوں سے ہمارے گھر کا ماحول چینج ہو رہا ہے، آپ کے گھر میں رزق آ رہا ہے، آپ کے گھر میں ایک جو بد نظمی پھیلی ہوئی ہے، لڑائی جھگڑے جو بھی معاملات ہیں، اگر وہ ختم ہو رہے ہیں تو آپ انہیں کر کے تو دیکھیں۔ سب سے بڑی بات، آپ کام کر رہی ہیں، آپ کھانا بنا رہی ہیں، آپ کچھ بھی کر رہی ہیں، یقین مانیں آپ اللہ پاک کا ذکر کیا کریں، کچھ بھی ذکر اذکار پڑھ لیا کریں، استغفار پڑھ لیا کریں، الحمدللہ پڑھ لیا کریں، مطلب آپ پڑھتی رہا کریں۔ اس سے کوئی خالی آپ کو سوچیں نہیں آئیں گی، کوئی فضول باتیں ذہن میں نہیں آئیں گی، کوئی ادھر ادھر کا کچھ بھی نہیں آئے گا۔ ہم خالی سوچ کے پریشان ہوتے رہتے ہیں، جو ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں نا، ایسا کچھ بھی نہیں آئے گا۔ اور میں کہتی ہوں ایک تو وہ ٹینشن بھی ختم ہو، دوسری اللہ پاک کی جو نعمتیں نا وہ بھی ملیں گی۔ تو جی بس آج کی یہی ہے کہ آپ نے جو میری ویڈیو پسند ہے تو اپنی بہنوں سے لازمی شیئر کرنی، شاید کسی کی زندگی میں آپ کی وجہ سے برکت آ جائے، آپ کی وجہ سے اس کی مشکلیں آسان ہو جائے۔ تو آخر میں ایک پیاری سی چھوٹی سی دعا کہ یا اللہ ہم سب کی شوہروں کے رزق میں برکت عطا فرما، اس کے کام میں آسانی عطا فرما، اور ہمارے گھر کو رحمتوں سے بھر دے۔ لازمی آمین کہنا ہے، سب نے کمنٹس میں آمین کہنا ہے، اور آپ نے لازمی جو میں نے 10 عادتیں بتائی ہیں آپ اس میں کچھ ہی ٹرائی کریں، اور کرنے کے بعد مجھے کمنٹس میں لازم بتائیے گا۔ تو آج کی ویڈیو میری امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ملتی ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔